अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पाकिस्तान में जमहूरी क़ुव्वतों की एक उम्मीद पीडीएम है, लेकिन पीडीएम के अंदर जो मामलात चल रहे हैं वहाँ से कोई खुशगवार ख़बरें नहीं आ रही हैं। और बहुत बुरी ख़बर जो है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त जिस डगर पे है और जिस जगह पे बैठी है, उस वहाँ से क्लियर इशारे आ रहे हैं कि गालिबन पीडीएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रास्ते अलग होने को जा रहे हैं। और इस सिलसिले में ये जो सीईसी की मीटिंग होगी वो फैसला कुन मीटिंग होगी। और मामलात इतने उलझ गए हैं, एक नहीं कई अहम मामलात हैं जिनमें पीडीएम के कंपोनेंट पार्टीज़ में एक दूसरे से एक कशीदा ताल्लुकात वाली सूरत हाल पैदा हुई है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बीच में जो मुख्तलिफ मामलात पे टकराव वाली और ख़यालात में टकराव वाली सूरत हाल है, उससे मुबस्सरीन और हमारे अंदरूनी ज़राए जो बता रहे हैं कि अब पीडीएम से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताल्लुक़ इतना मजबूत नहीं रहेगा। कुछ लोग तो ये कह रहे हैं कि अब तो सिर्फ ऐलान करना ही बाकी हो गया है। उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपसे ये कहना है कि अगर आपने ये वीलॉग्स नहीं देखे हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीलॉग देखने के बाद शेयर भी कर दीजिए। नाज़रीन, पीडीएम पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस पहले 11 जमायतों का इत्तेहाद था, फिर पीटीएम का हवाले से मौलाना फजल रहमान साहब और दूसरे लोगों के एतराज़ात आए थे तो पीटीएम को बाहर किया गया था। फिर वो 10 जमायतों का अलायंस रह गया। 10 जमायतों के बीच में मुख्तलिफ करंट की जमायतें हैं, कुछ मजहबी जमायतें हैं, कुछ डेमोक्रेटिक पार्लिमानी जमायतें हैं, कुछ राइट विंग की जमायतें हैं, कुछ मजहबी जमायतें हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बज़ाहिर तो उसका प्रोग्रेसिव लिबरल और डेमोक्रेट पार्टी के तौर पर उसका तारुफ है, लेकिन पीपल्स पार्टी इस वक्त जिस सूरत हाल में है उसके कई स्टेक्स हैं। एक तरफ सिंध में उनकी हुकूमत है, फिर उनके लोगों पे मुकदमात हैं, फिर वैसे वो लिबरल नज़रियात के हामी हैं, लेकिन वक्त आने पे वो मज़हब और दूसरी चीज़ों को भी अपने नज़रियात के हवाले से इस्तेमाल करते हैं। तो उस वजह से वो एक वक्त अब नज़रियाती तौर पर एक ऐसी मलगूबा बन गई हैं कि उसमें आपको सब रिफ्लेक्शन नज़र आएंगे। ये एक पॉपुलर पार्टी बनने के लिए कोशिशें होती हैं, लेकिन इन्हीं कोशिशों के बावजूद ऐसा हुआ है कि पीपल्स पार्टी की पॉपुलरिटी में जो कमी आई है वो तो आया है। उसका सिंध में तो मजबूत स्ट्रक्चर मौजूद है, लेकिन बाकी जगहों में तो पार्लियामेंट में उनका रिफ्लेक्शन उस तरीके से नहीं होता। पाकिस्तान में पीडीएम की वजह से पीपल्स पार्टी ने एक उठान ली थी और पीपल्स पार्टी ने एक अपना तारुफ लिया था, लेकिन कई मामलात पे टकराव हुआ। पहले तो ये मामला हुआ कि इस्टेब्लिशमेंट के मुतालिक क्या एटीट्यूड होना चाहिए, क्या स्टांस होना चाहिए। वो नवाज़ शरीफ या दूसरे लोग जिस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से नाम लेते थे, पीपल्स पार्टी ने माइल्ड अल्फाज का इंतखाब किया, सिलेक्टर्स और सिलेक्टेड इस किस्म की गुफ्तगू की। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब भी टकराव हुआ तो पीपल्स पार्टी आम तौर पर रॉन्ग साइड पे खड़ी हुई नज़र आई। उस तरह सेंस में रॉन्ग साइड पे खड़ी नज़र आई कि लोग पीडीएम में अगर ये बयानिया था मौलाना फजल रहमान का, नवाज़ शरीफ का कि इस्टेब्लिशमेंट से टकराव लिया जाए, तो वो किसी दूसरे तरीके से सोच रहे थे, वो बाइकआउट की तरफ ये। लेकिन पार्लियामानी पॉलिटिक्स के हवाले से पीपल्स पार्टी ने पीडीएम को राइट ट्रैक पे डालने की कोशिश की, पार्लियामेंट से बाहर जाने नहीं दिया। वो इस्तीफ़ों की बात करते थे, ये इंतखाब की बात करते थे, कुछ कामयाबियाँ भी पीडीएम को मिलवाई। लेकिन अब जहाँ मामला आके अड़ गया है वो बिल्कुल ही डिवाइड वाली पॉइंट पे आ गया है। पीपल्स पार्टी का जो इस वक्त झगड़ा है वो मुस्लिम लीग नून के साथ है कि सेनेट में अपोजिशन लीडर की पोस्ट जो है वो मुस्लिम लीग नवाज़ कहती है कि हमें मिलनी चाहिए, क्योंकि जब इंतखाब सेनेट के हो रहे थे तो चेयरमैन का इंतखाब पीडीएम ने ये फ़ैसला किया था कि वो चेयरमैन की सीट पीपल्स पार्टी को मिलेगी, वाइस चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन की सीट मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी जेयूआई को मिलेगी। यूसुफ रज़ा गिलानी पीपी से थे, उनको चेयरमैन के लिए खड़ा किया गया था। और लीडर ऑफ अपोजिशन ये कमिटमेंट हो गई थी
کہ مسلم لیگ نون کو ہوگی، لیکن انتخاب ہوئے اس میں پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کے امیدوار انتخابات میں ہار گئے۔ اب پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جمہوری روایات کے مطابق کیونکہ ہم اکثریت میں ہیں تو ہمیں لیڈر آف اپوزیشن کی سیٹ بھی دی جائے، اور اس سلسلے میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس کو لیڈر آف اپوزیشن کی سیٹ پارلیمنٹ میں بھی موجود ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئر بھی ان کے پاس ہے، تو یہ سیٹ ہمیں ملنی چاہیے۔ لیکن جو مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم لگتا ہے کہ اس کی اکثریت کہہ رہی ہے کہ یہ معاملہ پہلے طے ہو گیا تھا، یہ طے نہیں تھا، کوئی مشروط نہیں تھا کہ اگر یوسف رضا گیلانی ہار جائیں گے تو پھر یہ سیٹ جو ہے چیئرمین نہیں بن پائیں گے، تو لیڈر آف اپوزیشن کی سیٹ سینیٹ میں پیپلز پارٹی کو ملے گی، یہ طے نہیں ہوا تھا۔ تو اب پیپلز پارٹی نے یہ جو نیا بکھیڑا شروع کیا ہے اس وجہ سے مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ یہ مناسب بات نہیں ہے، اس لیے مسلم لیگ نون اسٹانس کر گئی ہے، اور پیپلز پارٹی نے اندر سے لابنگ بھی شروع کر دی ہے۔ وہ اپنے حمایتی ظاہر ہے، ہر ایک اپنے حمایتیوں سے مل رہا ہے۔ جیسے مریم نواز اس وقت اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت قریب ہیں نواز شریف صاحب کے، آصف زرداری کی نسبت نواز شریف سے بظاہر زیادہ قریب نظر آتے ہیں، تو ان کی ملاقات بھی مریم نواز سے ہوئی، اور انہوں نے اس گفتگو میں یہ طے ہو گیا، یہ دونوں طرف سے یہ میسیج آیا کہ سینٹ کے لیڈر کی سیٹ جو ہے، سینٹ کے اپوزیشن لیڈر کی سیٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو ملنی چاہیے۔ لیکن پیپلز پارٹی پھر بی این پی اور بلوچستان پارٹی اور ان میں لابنگ کر رہی ہے، تو یہ معاملہ ایسا ہو گیا۔ اس کے علاوہ جو استعفوں کا معاملہ ہے وہ بھی موجود ہے۔ استعفوں کے معاملے پہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ انہوں نے بلایا ہے، اس میں فیصلہ آنا ہے۔ فیصلہ پیپلز پارٹی تو پہلے دے چکی ہے، جو عموماً سب کو اندازہ ہے کہ وہ استعفے نہیں دیں گے، تو یہ دوسری اختلاف والی صورت نظر آتی ہے۔ پھر تیسرا یہ پی ڈی ایم، اس وقت تک پی ڈی ایم کے بننے کے بعد پیپلز پارٹی نے جتنے جلسے جلوس کیے ہیں، اپنے ڈیز منائے ہیں، وہ سانحہ کارساز ہو، پیپلز پارٹی کا یوم تاسیس ہو، بے نظیر بھٹو صاحبہ کی برسی ہو، اس میں پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کو مدعو کرتے تھے، لیکن اس مرتبہ ابھی تک پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کو ذوالفقار علی بھٹو کی برسی جو 4 اپریل کو لاڑکانہ میں جو راولپنڈی میں منائی جا رہی ہے، اس سلسلے میں کوئی دعوت نہیں دی گئی ہے۔ اور پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو تھا وہ بیانیہ، اس پہ بھی اختلاف نظر آتا ہے۔ مسلم لیگ نون اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ چیخ رہی تھی سینٹ کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے انتخاب کے دوران کہ ان کے لوگوں کو فون آ رہے ہیں کہ وہ ان کی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے بات کی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی یہ کہتی ہوئی نظر آئی کہ نہیں، اس پہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہو گئی ہے، لیکن نیوٹرلٹی پیپلز پارٹی کو غالباً یہ سمجھ گئی ہوگی کہ جیسے انتخاب ہوا اور اس کے نتائج آئے۔ یہ اتنے سارے اختلافات کے بعد اب جو پیپلز پارٹی کے اندرونی ذرائع ہمیں بتا رہے ہیں، یہ بالکل اسٹانس کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے کئی لیڈروں سے ہم نے بیک گراؤنڈ انٹرویوز کیے ہیں، بات چیت کی ہے، وہ آن دا ریکارڈ نہیں آنا چاہتے، لیکن کہتے ہیں کہ ہمیں تو واضح ہے کہ ہم یہ نواز لیگ والی پالیسی جو ہے ہم نہیں لے سکتے، ہماری اپنی پریورٹی ہے۔ اور پی ڈی ایم کیونکہ مولانا فضل الرحمان بھی اس طرف زور رہا ہے، یہ عددی اعتبار سے پی ڈی ایم میں صورتحال یہ ہے کہ ساجد میر صاحب کا بھی ایک ووٹ ہے جو بظاہر پیپلز پارٹی کہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ وہ نواز شریف کی پراکسی ہے، ان کو الگ جماعت کی حیثیت سے رجسٹر کیا ہے، لیکن وہ پراکسی جماعت ہے۔ ایسے ہی کئی لوگوں کے متعلق وہ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وہ جو اے این پی ہے وہ باپ کے ساتھ ادھر بلوچستان میں ہے، لیکن کئی لوگوں کے ووٹ اس طریقے سے ڈیوائیڈڈ ہیں، تو اس لیے اب جو صورتحال ہے اور جو انڈیکیٹرز مل رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کا کٹھے چلنا کافی مشکل نظر آ رہا ہے۔ کئی لوگ تو یہ جیسے کہہ رہے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ اب صرف پیپلز پارٹی کا فارملی جدا ہونے کا اعلان بچا ہوا ہے پی ڈی ایم سے، ورنہ صورتحال یہاں پہنچی ہوئی ہے۔ اس اپڈیٹ کے ساتھ آپ سے اجازت دیتے ہیں، اللہ حافظ۔